जी एजाज साहब, आप हमारे साथ रहेगा। दिफाई तजियेकार ब्रिगेडियर रिटायर्ड अहमद सईद मिन्हास हमारे साथ मौजूद है। सर, बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। सर, बताइएगा कि पाकिस्तान की जानब से ये ऑपरेशन जो है वो लॉन्च किया गया है अफगानिस्तान के खिलाफ, कितना मौसर जो है वो ये साबित होगा, और क्या जो स्ट्रॉन्ग मैसेज है पाकिस्तान की जानब से जो अफगान तालिबान को जो है वो दिया जा रहा है कि पाकिस्तान अब मजीद किसी किस्म की जो है वो बर्दाश्त नहीं करेगा, किसी भी किस्म का जो हमला है जो अफगान सरजमीन से जो पाकिस्तान के ऊपर किया जा रहा है, और खून का बदला जो है वो अब खून से लिया जाएगा। देखिए जी, इस वक्त फुल फ्लेज पाकिस्तान रिस्पॉन्स जनरेट कर रहा है। एक न्यू नॉर्मल, जैसे कि हमने ईस्टर्न बॉर्डर पे इंडिया के खिलाफ मई 2025 में किया था ऑपरेशन बुनियाद मरसूस में, मैं इसको ऑपरेशन बुनियाद मरसूस 2 मैं अपनी तरफ से कहूंगा, लेकिन चूंकि इसका नाम ऑपरेशन गजब अल हक रखा गया है कि हक का गजब, के जिसमें जब हक के ऊपर बात आती है तो फिर आप रिस्पॉन्स भरपूर तरीके से देते हैं। स्पेशली हमने अफगान भाई, हमारे ब्रदर इस्लामी मुल्क, हमने कितनी दफा मौका दिया, सीज फायर करके हमने अपने बायलैटरल लेवल पे बातचीत बढ़ाई, हमने किस कदर उनको रिक्वेस्ट की, हमने ब्रदर इस्लामी ममालिक जिसमें तुर्की है, कतर, दोहा, ये सारे आपको मालूम है, सऊदी अरब, ईरान, इवन हमने चाइना और रशिया को भी बीच में डाला, लेकिन बदकिस्मती से ये मैं ना मानूं की रट लगा रखी थी, क्योंकि ये एरोगेंस का शिकार थे और एग्जैक्टली वही गेम स्ट्रक्चर था, ये वही टेम्पलेट था जो इंडिया इनको कह रहा था, और उन्होंने पैसे पकड़े हुए थे। और ये बदकिस्मती से तीन कौम, अफगान कौम जो है उन्होंने जलील करके रख दिया। इन्होंने ये जो इनकी अबूरी रजीम के चंद एक जो टेररिस्ट किस्म के इनके जो लीडरशिप है कि जिन्होंने उनकी शनाख्त को ना सिर्फ एक गयूर अफगान कौम के बजाय एक टेररिस्ट का जथा बना के रख दिया। अब जो हमने रिस्पॉन्स जनरेट किया है तो इसको हमने फिर कंप्लीट ऑपरेशन साइकिल जो है उसको मुकम्मल करना है, जिसमें हमने पहले अफ्तारी के बाद जब इनकी तरफ से शरारत की गई और हम पे क्वाडकॉप्टर से हमला किया गया तो हम इसके लिए ऑलरेडी तैयार थे। और स्पेशली जब आज बेशरम मोदी जो बुचर ऑफ गुजरात है और ये दूसरा बेशरम जो नेतन्याहू है जिसके जो फलस्तीनियों का कातिल है, इनकी जब पार्लियामेंट में मीटिंग हुई और जिस तरह की इनकी बातचीत चल रही थी तो उसमें डर था, ये उससे खदशा था कि ये शय लेते हुए जो हरकत ना करें अफगानी, और स्पेशली अफगानिस्तान के अंदर इनके अंदर जो अपने धड़े हैं वो अपनी गवर्नमेंट के खिलाफ होते जा रहे थे। और वहाँ पे स्पेशली जो भी एक नेशनल रेजिस्टेंस फ्रंट बना है नौजवानों का, तो इन तमाम चीजों से तवज्जो उठाने के लिए कन्वेंशनल लेवल के ऊपर ये शरारत का हमें खदशा था। अब इस सिलसिले में जब उन्होंने हमला किया तो हमने बॉर्डर चेक पोस्ट को पहले तबाह बर्बाद किया, फिर उसके बाद ये डेप्थ के अंदर विड्रॉ किए, फिर उसको तबाह बर्बाद किया, फिजिकली उनको ऑक्यूपाई किया। सेकंड फेज के अंदर अल्हम्दुलिल्लाह हमारी जो शाहीन है जो कि ऑपरेशन बुनियाद मरसूस के अंदर जैसे उन्होंने तारीख रकम की थी फॉरफेल और इनके जो है Su-30 और इन जहाजों गिरा के, अब वो बगैर किसी रेजिस्टेंस के पिन पॉइंट टारगेट हम उस तमाम ऐसे एलिमेंट्स को अगेंस्ट कर रहे हैं कि जहाँ पे कमांड कंट्रोल स्ट्रक्चर है, कि जहाँ से ना सिर्फ नॉन स्टेट एक्टर्स को यकजा किया जाता था, उनको इंस्ट्रक्शंस दी जाती थी, बल्कि ये शरारत करने के पीछे भी उनका ऑफ कोर्स हेडक्वार्टर्स थे। तो लिहाजा मुख्तलिफ जो टीयर ऑफ कमांड है उनको तबाह किया जा रहा है। अभी नंगरहार के अंदर जहाँ से कि वेपन, स्पेशली वो वेपन जो अमेरिकन यहाँ छोड़ के गए थे, उनके जखीरे को तबाह बर्बाद किया गया है। तो लिहाजा कन्वेंशनली पाकिस्तान अफगानिस्तान से 1000 टाइम बेटर है, लेकिन हैविंग मेकिंग दिस स्टेटमेंट आई विल से कि हमारी जो लीडरशिप है, ये हमारी जो कमांड है, और स्पेशली हमारी यूनिटी ऑफ कमांड जो कि चीफ ऑफ डिफेंस फोर्सेस जो हमारे आसिम मुनीर साहब हैं, ये उनकी अपॉइंटमेंट की वजह से ये जो कोऑर्डिनेटेड एम्प्लॉयमेंट हो रही है पाकिस्तान आर्मी की, पाकिस्तान एयरफोर्स की, और उससे मिलने वाले जो रिजल्ट्स हैं, ये वो यूनिटी ऑफ कमांड है कि जिसके ख्वाब के तहत, जिस एम के तहत ये अपॉइंटमेंट जनरेट की गई थी। तो अब एक यूनिटी ऑफ कमांड के तहत हमने सबमिशन डेपो को भी तबाह किया है, और कई हजारों की तादाद में वेपन्स थे, एमुनिशन था जो पाकिस्तान में टेररिज्म के लिए इस्तेमाल होता था, और ये वही वेपन्स हैं जो अमेरिकन छोड़ के गए और फिर बाद में हमारे यहाँ जो मारे जाने वाले जो टेररिस्ट थे उनके पास मिला करते थे। तो अल्हम्दुलिल्लाह कंप्लीट ऑपरेशन साइकिल हम मुकम्मल करेंगे। आज रात इनको पूरा जो हमारा ऑपरेशन साइकिल है मुकम्मल होगा, और सुबह का सूरज इंशाल्लाह ताला पाकिस्तान को जो हमारी क्लेम्स हैं कि जिनकी वीडियोस भी हम मीडिया के साथ शेयर कर रहे हैं, जबकि दूसरी तरफ से प्रोपेगेंडा किया जा रहा है, हम आपकी तरह के जो टीवी चैनल्स के जो एंकर्स हैं उनको भी लेके जाएंगे, दिखाएंगे ऑन ग्राउंड कि क्या यहाँ पे तबाही। बदकिस्मती से उन्होंने अब तक एक मस्जिद को शहीद किया है, और चंद एक जो हमारी तरफ के जो गांव थे उनके ऊपर उन्होंने मोटर गोले फायर किए, कि जिससे वहाँ कुछ सुनने में आ रहा है कि कुछ फैमिलीज जो हैं वो जख्मी हुई हैं, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह हमारा कोई जानी नुकसान फौज का अभी तक नहीं हुआ। लेकिन हम अफवाज जब हलफ लेते हैं पाकिस्तान मिलिट्री एकेडमी में या हमारे जवान अपने ट्रेनिंग सेंटर्स के अंदर, तो हम डे 1 से पाकिस्तान का मतलब क्या, ला इलाहा इल्लल्लाह
اور شہادت کو جو ہے وہ اپنے سر کے اوپر اپنے دلوں میں بسا کے تو پھر ہم یونٹس کو جوائن کرتے ہیں. آج اس کو دوبارہ سے پروف کرنے کا ٹائم اللہ نے موقع دیا ہے. جو ہم نے مختلف جنگوں کے اندر پہلے بھی قوم کو مایوس نہیں کیا, اب بھی مایوس نہیں کریں گے. اور جب اب آنے والی خبریں جو ہیں کہ ہم ان کے ریئر میں جا کے, ان کے پیچھے جا کے, ان کے جو ڈیپتھ میں ان کے جو ذخائر تھے, یا کمک کے ذخائر تھے, یا کنسنٹریشن ایریاز تھے, یا کمانڈ کنٹرول انفراسٹرکچر تھا, اس کو تباہ کر رہے ہیں. تو لہٰذا کمپلیٹ آپریشن سائیکل مکمل کیا جائے گا تاکہ یہ وانیوں کی کمر توڑی جائے جنہوں نے اپنی بدقسمتی سے اپنی شاندار تاریخ کو ملیا میٹ کیا اور انہوں نے اپنے آپ کو کرائے کے سولجرز کے طور پر پریزنٹ کیا, انڈیا کی گود میں جا کے بیٹھے. اور کتنی شرمندگی کی بات ہے افغانستانی قوم کے لیے کہ افغانستان کو ملایا گیا نیتن یاہو اور مودی نے اپنے ساتھ. کس قدر شرمندگی کی بات ہے ایک عظیم قوم کے لیے. اور وہ قوم کو میرے خیال میں اپنی یہ جو بدکار قسم کی ان کی رجیم ہے ان کے خلاف کھڑا ہونا چاہیے, ان کو ہٹانا چاہیے. ادروائز کب تک وہ لڑتے رہیں گے؟ 1979 سے لے کے اب تک کتنے 45-47 سال ہو گئے. کیا ان کے نوجوانوں کا حق نہیں کہ وہ ترقی کریں؟ کیا ان کا حق نہیں کہ وہ سائنس اور دیگر جو فنی تعلیمات ہیں, تعلیم ہے, اس کے اندر اپنا نام پیدا کریں, اچھی کرکٹ ٹیم بنائیں, اچھے ہاکی کھیلیں؟ دنیا کے کون سی جو گیم ہے جو افغانی نہیں کھیل سکتے, لیکن بدقسمتی سے وہاں پہ اس طرح کی جو ہے رجیمز رہی ہیں کہ جنہوں نے ان کے مستقبل کو تباہ و برباد کیا ہے. اور انہوں نے اس سے پہلے جو ہے جس طرح سے طالبان کی بری رجیم نے ان کے ساتھ کیا ہے جب سے امریکن یہاں سے گئے ہیں, اس کی مثال ماضی میں نہیں ملتی ہے. تو لہٰذا افواج ہماری اپنا بھرپور کردار ادا کر رہی ہیں اپنی پروفیشنلزم کو سامنے رکھتے ہوئے. اپنی جو ہماری اسٹریٹجک پلاننگ ہے یا آپریشنل پلاننگ جس میں کولیٹرل ڈیمیج کو اوائڈ کرنے کی حتی الامکان کوشش کی جاتی ہے, اس کو سامنے رکھتے ہوئے ہم یہ تمام حملے کر رہے ہیں. انشاءاللہ تعالیٰ آپ دیکھیں گے کہ آپریشن بنیاد مرصوص میں جیسے ہم نے بغیر کولیٹرل ڈیمیج کیے ہوئے تمام ملٹری کے اپنے ٹارگٹس کو اچیو کیا تھا, آپریشن سائیکل کو اس وقت بھی کمپلیٹ کیا تھا. صبح کا سورج ہماری فتح کی صورت میں سامنے نظر آئے گا اور آپ کی پوری قوم اپنے افواج پہ فخر کرے گی. بس ایک چیز کا خیال کرنا ہے کہ سوشل میڈیا پہ یا فار دیٹ میٹر کسی بھی اور ذریعے سے اگر کوئی پروپیگنڈا کیا جاتا ہے یا کوئی ڈس انفارمیشن پھیلائی جاتی ہے تو اپنی جو ہمارا انفارمیشن ڈپارٹمنٹ ہے گورنمنٹ کا, اس کا یا آئی ایس پی آر کی جانب سے دی گئی انفارمیشن پہ یقین رکھیں. ہم کبھی بھی غلط بیانی سے کام نہ لے سکتے ہیں اور نہ ہی ہم افورڈ کر سکتے ہیں. آپریشن بنیاد مرصوص میں جیسے ہر دن ہی تقریباً ہم آپریشن بریفنگ کرتے تھے کہ جس میں انڈیا کا کوئی بھی جھوٹ جو صلاحیت نہیں کر پاتا تھا. آپ نے دیکھا کہ انڈیا کا مودی بھی ایون یہ ان کی لیڈرشپ کہہ رہی تھی کہ ہم نے پاکستان کے ساتھ 8 جہاز گرائے. کس قدر وہ جھوٹ بولتے رہے. وہی چیز ابھی اس کو افغانی بھی کر رہے ہیں. ان پہ کان نہ دھریں, اس پروپیگنڈے کا شکار نہ ہو. انشاءاللہ تعالیٰ جب صبح آپریشن ہم کنکلوڈ کرتے ہیں تو ہم پوری جو ہے میڈیا کو بلا کے ہوپ فلی ڈی جی ایس پی آر بریف کریں گے تاکہ کسی بھی قسم کا جو 5th جنریشن وارفیئر کے تحت ڈس انفارمیشن یا پروپیگنڈا کو ایز اے ٹول یوز کیا جاتا ہے اس کا جو ہے وہ سدباب کی جا سکے. تو الحمدللہ اب تک پاکستان کی جو ہے شاندار ہماری افواج کی کارکردگی رہی ہے اور ہم نے نہ قوم کو پہلے مایوس کیا ہے اور نہ انشاءاللہ اب کریں گے. جی.